अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जैन सिद्दीकी P4 पाकिस्तानी चैनल से आपके खिदमत में हाजिर हूं। नाजरीन, मैट्रिक बोर्ड कराची के चेयरमैन ने एतराफ़ कर लिया है कि सिंध में जो इम्तहानात हुए हैं मैट्रिक के, जो 5 जुलाई से जिनका आगाज़ हुआ है उसमें बदनज़मी हुई है। लेकिन उनका साथ ये भी कहना है कि इम्तहानात जो है वो वक्त पर शुरू हुए, कुछ थोड़ी सी ताख़ीर हुई, लेकिन ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। और जिस किस्म की बदनज़मी का वहाँ सामना करना पड़ा और बदनज़मी देखी गई, उस पर जो है लोग बड़े हैरान और परेशान हैं, बल्कि तलबा व तालबात भी शदीद अजियत में मुब्तला हैं कि उन्होंने इतनी मेहनत की थी, तैयारी की थी और वो मराकज़ तक पहुँचे। ना सिर्फ इन मराकज़ पर जो है वो इम्तहानात बर वक्त शुरू नहीं हो सके, बल्कि इन सेंटर्स में एन 4 मिनट बाद जब ये पेपर तलबा को दिया गया, तलबा व तालबात को दिया गया, तो उसके बाद ये लीक हो गया। और ये लीक होने के बाद जो है व्हाट्सएप पर भी आ गया, तो एक अजीब व गरीब सूरत हाल पैदा हो गई, जिससे तलबा व तालबात शदीद अजियत का में मुब्तला हो गए। बहुत से सेंटर्स में देखा गया कि इम्तहानात काफ़ी ताख़ीर का शिकार हुए, 1 से 1.5 घंटा ताख़ीर का शिकार हुए। और उसके बाद ये इम्तहानात जब लिए गए तो उनको तलबा व तालबात को टाइम दिया गया, लेकिन इससे जितनी ज़हनी अजियत का वालिदैन और बच्चों को सामना करना पड़ा, वो शायद इसका इदराक वही बेहतर कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ अब ये बात सामने आई है कि ये पेपर जो पहला हुआ था, और ये पहला पेपर फिजिक्स का पेपर था, इसको दोबारा लिया जाएगा। और साथ ही आज 6 तारीख को ये देखा गया कि अंदरून सिंध में न सिर्फ लाड़काना बल्कि नवाब शाह हैदराबाद में भी तारीखी जो है वो नकल हुई है। यानी तमाम मराकज़ से ये इत्तलात आई हैं कि वहाँ पर न सिर्फ तलबा ने खुलेआम नकल की है, बल्कि उनका पेपर जो है वो आने से 4 मिनट कबल जो है वो लीक हो गया और व्हाट्सएप पर जो है आ गया था। और जो है नौजवान जो तलबा व तालबात हैं वो इसको देखते रहे और पेपर हल करते रहे। कोई रोकने वाला नहीं था, कोई टोकने वाला नहीं था, और किसी ने भी जो है रोकने की कोशिश नहीं की। और बाकायदा ये मीडिया पर भी दिखाया गया है कि तमाम पेपर इन तलबा ने जो है सामने रखकर जो है मोबाइल वो हल किए हैं। पहली बात तो यह नाजरीन, जैसा कि आपके इल्म में भी है कि इम्तहानी मराकज़ के अतराफ जब भी कोई पेपर्स लिए जाते हैं तो इस इम्तहानी सेंटर्स के अतराफ दफ़ा 144 का नफाज किया जाता है, जहाँ पर ना सिर्फ तमाम नकलो हरकत लोगों की जो है वो ममनू होती है, बल्कि फ़ोटो स्टेट की मशीनों पर भी पाबंदी होती है, ताकि जो है वहाँ पर कोई फ़र्द जो है वो कोई किसी किस्म का मवाद जो है पेपर से रिलेटेड मवाद फ़ोटो स्टेट करा के और किसी को मुहैया ना करे। ये एक सूरत हाल होती है और तवील अरसे से ये है। लेकिन हमेशा से ये देखने आया है, ख़ास तौर पर कराची में ये देखने में आया है कि जब भी इम्तहानात होते हैं बड़े पैमाने पर बदनज़मी होती है। और कहा जा रहा है कि ये तारीख़ी बदनज़मी हुई है जो कराची के अंदर मैट्रिक के तलबा व तालबात के लिए हुई है, और इस सूरत हाल से तलबा व तालबात काफ़ी परेशान है। ये जब सारी सूरत हाल जो है महकमा तालीम ने देखी, और ख़ास तौर पे निसार खोड़ो साहब जो मुशीर हैं तालीमी, तो उन्होंने जब ये सूरत हाल देखी तो इस पर उन्होंने अहकामात भी जारी किए और 3 रुकनी कमेटी भी बनाई, जिसमें उन्होंने ये ऐलान किया कि भाई इस वाक़े की तहकीकात होगी। अभी तक इसकी कोई तहकीकाती रिपोर्ट तो सामने नहीं आई है, कोशिश की जा रही है कि इसकी तहकीकात की जाए। ये बात सामने आई है कि इसमें कुछ मुलाजमीन मुलव्विस हैं जो अफसरान को नाकाम बनाना चाहते हैं। ये अजीब व गरीब सूरत हाल है नाजरीन के अफसरान को नाकाम बनाने का क्या जवाब पैदा होता है, ये बात समझ से बिल्कुल बाहर है। और ये एक तरह से अगर देखा जाए तो मैं समझता हूँ कि तालीम से खिलवाड़ करने की कोशिश है। जो चेयरमैन हैं बोर्ड के जनाब शरफ अली शाह साहब, उन्होंने मीडिया पर गुफ्तगू करते हुए भी गैर जिम्मेदाराना कुछ बातें कही हैं। उन्होंने कहा कि जी पेपर वक्त पे शुरू हुआ था, कहीं इक्का दुक्का जगह पर बदनज़मी के वाक़यात हुए हैं, लेकिन वो नहीं समझते कि
جو ہے پیپر بہرحال وہ صحیح وقت پر جو ہے شروع ہوا ہے۔ انہوں نے یہ بھی اعتراف کیا ہے کہ بدنظمی ہوئی ہے، لیکن ابھی تک انہوں نے کوئی ایسی تحقیقات نہیں کی کہ کیا وجوہات ہیں، نہ وہ ابھی عوام کے سامنے لا سکیں۔ اس ساری صورتحال سے طلبہ و طالبات شدید پریشان ہیں، والدین شدید پریشان ہیں کہ جن بچوں نے محنت کر کے امتحانات دیے ہیں یا پیپر دیا ہے ان کا رزلٹ کیا رہے گا، اور کیا جو نقل کرنے والے لوگ ہیں ان کی پوزیشن ان محنت کرنے والوں سے بہتر نہیں ہو جائے گی۔ یہ ساری صورتحال جو ہے وہ تشویش کا باعث والدین کے لیے بنی ہوئی ہے، اور یہ مطالبہ بھی والدین کی طرف سے سامنے آ رہا ہے کہ جس پیپر میں بدنظمی ہوئی ہے اس کو دوبارہ سے لیا جائے۔ لیکن ناظرین، میں آپ کو ایک بات خاص یہاں بتانا چاہتا ہوں کہ امتحان جو ہے یہ میٹرک کے پہلی مرتبہ نہیں ہوئے، اس سے پہلے بھی امتحانات ہوتے رہے ہیں، اور جب بھی امتحانات ہوتے ہیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ مطلب ہے بدنظمی ہوئی ہے، یہی چیزیں سامنے آتی ہیں، یہی واقعات رونما ہوتے ہیں۔ یعنی ایک میٹرک بورڈ جو ہے وہ کراچی کا ایک فیئر جو ہے امتحانات نہیں کروا سکتا، 3 لاکھ سے زائد اسٹوڈنٹس کے لیے وہ اہتمام نہیں کرا پاتا ہر سال جو اس کو کرانے چاہیے۔ اس صورتحال میں حکومت کا فرض بنتا ہے، سندھ حکومت کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس کا نوٹس لے اور فوری طور پر جو اس کی تحقیقات کرائی جائیں اور اس کے پیچھے جو محرکات ہیں ان کا سدباب کیا جائے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے جو اس میں ملوث ہیں۔ اس کے ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں ناظرین کہ اگر یہ کوئی سسٹم بنا لیتے ہیں منظم طریقے سے تو یہ امتحانات کرانا کوئی مشکل کام نہیں ہے، یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے کہ جو ہے امتحانات ہر سال ہوں اور ہر سال ہی یہ بدنظمی ہو، اس کو منظم انداز میں کرایا جا سکتا ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ عملے کی تلاشی لی جائے گی، موبائل فون جو ہے وہ امتحانی سینٹر میں نہیں لے جانے دیا جائے گا، اس پر سختی سے عمل ہونا چاہیے، تلاشی ہونی چاہیے، اور اگر ممکن ہو تو اس میں رینجرز کی بھی مدد لی جا سکتی ہے ان امتحانی سینٹرز میں، جیسا کہ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ جب بھی پیپرز ہوئے ہیں بی اے کے اور ایم اے کے تو وہاں پر جو امتحانی مراکز کی حدود میں رینجرز کو بھی متعین کیا گیا ہے۔ یہ نہ صرف ہمارے کراچی کے لوگوں کا مسئلہ ہے بلکہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے، اور یہ تعلیم کا مسئلہ ہے۔ اگر اس کو سنجیدگی سے نہیں لیا گیا تو یقیناً یہ معاملات آگے خرابیاں پیدا کریں گے اور ایک اچھے طالب علم جو ہے وہ پیدا نہیں ہو سکیں گے اس نظام کے ذریعے سے۔ تو مجھے امید ہے کہ اعلیٰ حکام اس پر جو ہے عمل کریں گے اور جو ہے ان والدین کی پریشانیوں کو دور کریں گے جو لاکھوں والدین اس وقت کرب میں مبتلا ہیں۔ اجازت دیجیے ناظرین، میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔